बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। न्यूज़ फातिमा में वेलकम। व्यूवर्स, अंबर नाज का वीडियो जो मैंने कुछ देर पहले अभी देखा, उसको देख के मेरे माइंड में बहुत सारे ख्यालात आए। व्लॉग बनाना जितने भी यूट्यूबर्स हैं उनकी कोर रिस्पॉन्सिबिलिटी है। जाहिर सी बात है, जब वो व्लॉग नहीं बनाएंगे तो उनकी अर्निंग कहाँ से होगी, और जब अर्निंग नहीं होगी तो वो फैमिली व्लॉगर्स नहीं कहला सकेंगे। मगर डिपेंड ये करता है कि आप जिस सिचुएशन से भी गुजर रहे हो, वॉट एवर आपका क्या डिसीजन है, आपके घर में क्या डिसीजन हो चुका है, वो सब बिहाइंड द स्क्रीन है। मगर लोग नोट करते हैं कि जब एक बच्चे की एग्जाम्पल ले लें कि जब उसके पेपर्स हो रहे होते हैं तो उसकी सिचुएशन कुछ और होती है। जब वो पेपर दे चुका होता है तो उसका मिजाज कुछ और होता है, और जब उसका रिजल्ट आ चुका होता है तो उसका मिजाज अकॉर्डिंग टू हिज और हर रिजल्ट होता है। यहाँ पर हमने नोट किया कि अंबर नाज ने अपनी अम्मा के यहाँ रहने की जो भी रीज़न था वो इस कंडीशन में बताया कि भाई वो काफ़ी महीनों तक अपनी अम्मा के यहाँ रहेंगी। तो ऑब्वियसली यहाँ पे जाहिर ये हो रहा था कि अभी कुछ नहीं पता कि डिसीजन अंडर कंसिडरेशन है या डिसीजन हो चुका है। यहाँ पर बहुत सारे जो एक रिएक्शन वाले हैं, बल्कि एक रिएक्शन वाली हैं जिन्होंने कुछ थंबनेल पे टाइटल डाला हुआ था कि इद्दत में। अच्छा, यहाँ पर पहली बात मैं आपको बताऊं कि इद्दत का तो यहाँ पे कोई क्वेश्चन जाहिर ही नहीं होता, क्योंकि इद्दत एक ऐसा इस्लामी जो काम है जिसमें औरत नज़र नहीं आती, और ऐसा गुनाह जो है कोई भी अपने हेडेक नहीं लेगा कि वो इद्दत भी है और वो नज़र आ रही है बड़े मज़े से यूट्यूब पर। यहाँ पर जो मेरी कंफर्मेशन है और जो मेरा अपना माइंड कह रहा है, यहाँ पर अंबर और शाहज़ेब में जस्ट सेपरेशन हुई है। क्योंकि जब किसी भी हस्बैंड वाइफ में नहीं बन रही हो, सेटल नहीं हो रहा मामला, तो वो सबसे पहले सेपरेशन को प्रेफर करते हैं कि बीवी अलग, मियाँ अलग। 1 महीना, 2 महीना, 3 महीना, 4 महीना, 6 महीने वो सेपरेट रहेंगे। और इसमें जाहिर है एक लीगल अगर आप देखें तो वो भी जायज़ है, कानूनी तौर पे देखें या सोसाइटी को देखें तो वो भी यही कहेगी कि अगर नहीं बन रही तो पहले सेपरेट हो जाओ। उसमें डिस्कशन हो सकती है, आपस में कॉन्वर्सेशन कर सकते हैं, क्योंकि जाहिर है आपका रिश्ता तो होता है हस्बैंड वाइफ का। मगर यहाँ पर अंबर के अंदर एक बेफिक्री देखी गई है। एक बेफिक्री होती है कि जाहिर है यार आप अपने ब्लड रिलेशन में आ गए, आपको रिलैक्सेशन मिल रहा है, जिम्मेदारियां कम हैं, और कुदरती बात है माँ बाप के साथ, बहन भाइयों के साथ रहते हुए कुछ ना कुछ इंसान को डिफरेंस लगता है। हर चीज़ आपके लिए आसान हो जाती है, और वो यहाँ पे अंबर के साथ हो रहा है। मगर यहाँ पर जो अंबर के लहजे में मैंने बेफिक्री और खुशी, इत्मीनान देखा है, उससे मुझे कुछ कहते हैं ना आगे का फोरकास्ट हम करते हैं कि ख़तरे की बू आ रही है। कुछ ना कुछ लग रहा है कि आगे डिसीजन ऐसा ही होगा कि भाई मैं अपने घर में नज़र आऊँगी, अपने अम्मा अब्बा के घर। क्योंकि किसी भी लड़की के साथ कोई टेंशन वाला टाइम होता है, इस तरीके का जहाँ उसका घर लटक रहा होता है बिल्कुल, तो वहाँ पे उसके मिजाज में, उसका थीम में, उसका कॉन्वर्सेशन स्टाइल थोड़ा सा सूबर हो जाता है। वो बहुत कुछ जो है ना बातें करने का अंदाज भी बदल जाता है। मगर यहाँ पर लग रहा है क्या कि अंबर के बात करने का अंदाज में शोखो चंचल पना है। अब ये तो मैंने आपको बताई बात सारी अंबर के मिजाज की, और अंबर के जो मैंने सारी वीडियो देखी उसको ऑब्जर्व करके। लेकिन क्या एक लड़की को ऐसा होना चाहिए? क्वेश्चन ये है। अब अगर एक लड़की का डिसीजन जो है वो होने वाला है या वो ज़ेरे गौर है, तो वो लड़की क्या करेगी? लड़की बोल दें, औरत बोल दें, एक बच्चे की माँ बोल दें, वॉट एवर, मगर उसके हालात क्या उसकी ज़बान पे आने चाहिए? अगर आप सिर्फ अंबर को फोकस करेंगे तो जाहिर है आपको जो अंबर के एंटी होंगे, जो बिल्कुल एंटी हैं हर सूरत में, उनको तो बहुत बुरा लगेगा, और वो इसमें बहुत सारी बातें कहेंगे कि ये गलत कर रही है, इसको इस तरह हंसना नहीं चाहिए, इसको बारिश में घूमना नहीं चाहिए, इसको खुशी खुशी अंडा पराठा खाना नहीं चाहिए। ठीक है, ये तमाम बातें वो नोट करेंगे।
لیکن اگر آپ ان لڑکی کو دیکھیں جو نہ یوٹیوبر ہے نہ ولاگر ہے، جو بیچاریاں نارمل لڑکیاں ہیں اور ان کے ساتھ کچھ ایسا ہو چکا ہو اور جن کا تمام پبلک کو پتہ ہو، تو کیا وہ اگر ہنستی ہیں یا وہ اگر بے فکر رہتی ہیں تو ان کو کرٹیسائز کیا جائے گا؟ ظاہر ہے لوگ کرتے ہیں۔ یہاں پر میں یہ کہوں گی کہ امبر کو اگر آپ کچھ بھی بولیں نا، نیگیٹو کمنٹ دیں، نکتہ چینی کریں، تو امبر کو کچھ بھی فیل نہیں ہوگا، کیونکہ جو فائنینشلی طور پہ اسٹیبل ہوتا ہے نا، وہ بہت کچھ اگنور کر دیتا ہے، کیونکہ اس کی اپنی ایک دنیا ہوتی ہے جس میں وہ مگن ہے، بیٹا ہے، فیملی ہے، گھر ہے، پھر آپ کے پاس ماشاءاللہ سے پیسہ ہے ہاتھ میں۔ جو لیڈیز بیچاری مالی طور پہ مضبوط نہیں ہوتی اور وہ واپس آ جاتی ہیں یا ان کا سیپریشن کا پروسیس چل رہا ہوتا ہے، وہ کیا کریں؟ کیا ان کا شوہر ان کو پیسے دے گا ڈیورنگ سیپریشن؟ کیونکہ ہسبینڈ تو ہے، اور یہاں پر امبر کا ہسبینڈ جو ہے اس کے نکاح میں ہے، لیکن حیرت کی یہ بات ہے کہ اگر اس میں ذرا شرم ہوتی تو وہ گھر پہ آتا۔ امبر کو چھوڑ دو ایک طرف، اپنے وہ گول مٹول سے بچے کو تو دیکھتا، آئی تھنک 5-6 مہینے کا ہے وہ بچہ، جو ابھی ان لوگوں کو دیکھ رہا ہے جو اس کے سامنے ہے، وہ محبت کو سمجھ رہا ہے ابھی۔ لیکن کیا شاہ زیب سمجھتا ہے کہ جب وہ بچہ سمجھ پائے گا تمام رشتوں کو اور اس کے بعد اگر شاہ زیب آتا ہے، اور میں یہ بھی نہیں کہتی بینگ اے ہسبینڈ آئے، ریلیشن شپ رہے نہ رہے لیکن بیٹے سے تو رہے گا، تو کیا وہ بیٹا اس کو وہ ورتھ دے گا جو کہ ایک عام انسان اپنے پیرنٹس کو دیتا ہے؟ سوچیں نا یہ بات۔ یہاں پر اگر امبر خوش بھی ہے تو میں یہ نہیں کہوں گی کہ بھائی وہ خوش نہ رہے، آبویسلی اس کے رونے سے یا اس کے خوش ہونے سے اس کی لائف میں کوئی فرق نہیں پڑے گا، سوائے اس کے کہ رونے دھونے سے اور زندگی عذاب میں پڑ جاتی ہے، فیملی والے بھی پریشان ہو جاتے ہیں۔ اب یہاں پر جو ریئیکشنز والے ہیں، جو کمنٹس کرنے والے ہیں، وہ ڈیفینیٹلی وہ بہت کچھ کہتے ہیں، لیکن اگر آپ کسی کو دیکھیں، یہ چیز دیکھیں کہ بھائی وہ اپنے گھر میں خوش ہے، تو یہ بھی ایک نعمت ہے۔ کتنی لڑکیاں جو ہے نا وہ بیچاری اپنے گھر میں آ کے خوش نہیں رہتی، ٹھیک ہے۔ اب یہاں پہ ابراہیم جو ہے اس کے ساتھ ایک ایسا پارٹنر مل چکا ہے کہ جس میں لگ کے اس نے تمام بدنامیوں کو، تمام باتوں کو بھلا دیا ہے۔ حالانکہ میں نے نوٹ کیا ہے کہ امبر کا جو ولاگ ہے وہ ایک ہی جیسا ہے، کیونکہ امی کے گھر کا جو کھانا پینا ہے، گھومنا ہے، پھر تحسین کچھ لاتا ہے تو وہ چیز کھانا پینا ہے، پھر اس کی اپنی بھابھی ہے، بھابھی کے گھر چلے جائیں، ٹھیک ہے۔ مگر بات یہ ہے کہ لوگ یہ کہتے ہیں کہ بھائی کیا شاہ زیب جو ہے اپنے بچے سے بھی ملنے نہیں آتا؟ تو یہاں پر ان کی جو بات ہے جو میں آپ کو بتا دوں اتنی زیادہ خراب ہے کہ اب وہ کسی بھی طریقے سے اپنے بیٹے سے ملنے بھی نہیں آ رہا، یا ہو سکتا ہو کہ وہ آتا ہو لیکن اس نے سختی سے منع کر دیا ہو کہ مجھے کیمرے میں نہ دکھائیں، ٹھیک ہے۔ اور یہ بات میں اس لیے کہہ سکتی ہوں دعوے کے ساتھ، کیونکہ جب امبر کہیں بھی جاتی تھی، ویڈیو بناتی تھی شاہ زیب کے ساتھ رہتے ہوئے، تو شاہ زیب نے اس کو بڑے غصے سے دیکھا تھا اور اس پہ امبر نے فوراً سے کیمرہ اس کے سامنے سے ہٹا لیا۔ اب یہاں سے ڈیفینیٹلی میں نہیں کہوں گی کہ بھائی اسے غصہ کیوں آیا، سم ٹائم ہوتا ہے کوئی نہیں چاہتا کہ ہماری ویڈیو بنائی جائے، کیونکہ یوٹیوب پہ آنا اٹ سیلف بہت مشکل ہے، اپنی ایگو کو مینٹین رکھنا پڑتا ہے، اور اس ایگو کو اس طرح مینٹین رکھنا پڑتا ہے کہ آپ کو اپنے پروفیشن سے لنک ہوتا ہے، کوئی آپ کو کچھ بھی بولے آپ کو کان بند کر دینے ہوتے ہیں۔ یہ مطلب ہے میرا ادھر ایگو سے کہ نہیں میں ایک پروفیشنل یوٹیوبر ہوں، مجھے تو کچھ دیکھنا ہی نہیں ہے کوئی کچھ بھی بولے۔ ہاں اس کو بہت سارے لوگ بولیں گے کہ یہ تو بے حسی ہے، مگر اگر آپ کو ڈالرز کمانے ہیں اور فیملی ولاگ بنانا ہے تو ڈیفینیٹلی ایگو کو دوسری سائڈ پہ رکھنا ہوتا ہے، اپنے پروفیشن کی طرف۔ تو فرینڈ ویڈیو میں کیا ہم نے اندازہ لگایا کہ شاہ زیب صاحب جو ہیں وہ سیپریٹ ہوئے ہیں امبر سے، اور اس حد تک ان کی لڑائی ہو چکی ہے کہ یہ اپنے بیٹے کو بھی دیکھنے نہیں آتے۔ لاسٹ میں کہوں آئی ایم گوئنگ سائننگ آف، آئی ول سائن ان نیکسٹ ولاگ، ٹل دین اللہ حافظ، بائے بائے۔